अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। इत्तेहादी हुकूमत के हवाले से एक दिलचस्प सूरत हाल बन गई है। अब उसका पता पीर के रोज चलेगा कि जो सूरत हाल बनी है इसके हवाले से ऊंट किस करवट बैठता है। अब 10 तारीख को पीर के रोज पार्लियामान का मुश्तरका इजलास तलब हो गया है, जिसको सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने खिताब करना है और उसके बाद नया पार्लियामानी साल शुरू हो जाएगा। लेकिन उसकी जमात के अहम रहनुमा साबिक वज़ीर-ए-आज़म और सेनेट के चेयरमैन यूसुफ रज़ा गिलानी ये कह रहे हैं कि वो ऐवान की सदारत नहीं करेंगे। वो ऐवान की सदारत क्यों नहीं करेंगे, उसको शिकायत किससे है? और अब जब मुश्तरका पार्लियामान का इजलास होगा और सदर का खिताब होगा तो क्या यूसुफ रज़ा गिलानी फिर भी मुश्तरका इजलास की सदारत नहीं करेंगे? अगर नहीं करेंगे तो भी एक देखने वाली सूरत हाल होगी, अगर करेंगे तो भी देखने वाली सूरत हाल होगी। वो क्यों? वो इसलिए कि हुकूमत इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पंजाब की जो क़यादत है उसको शिकवा शिकायतें हैं नून लीग से। उनका ये कहना है कि जो इत्तेहादी हुकूमत बनी थी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो मुआहिदा हुआ, नून लीग उस पर अमल दरामद नहीं कर रही और वो शिकायतें पंजाब हुकूमत के हवाले से। वहाँ इंतजामी उमूर हैं, अफसरान की तैनाती है, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के हवाले से काफ़ी चीज़ें हैं। लेकिन नून लीग वाले कहते हैं कि इससे मज़ीद हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या दें, जो आईनी उहदे तय हुए वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिले। सदर पाकिस्तान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, सेनेट चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, कौमी असम्बली का डिप्टी स्पीकर पीपल्स पार्टी का और KPK में गवर्नर पीपल्स पार्टी का, पंजाब गवर्नर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, बलोचिस्तान हुकूमत पीपल्स पार्टी की और इवन सिंध में भी नून लीग ने कभी गवर्नरशिप के हवाले से मुदाखलत नहीं की, तो और मजीद क्या चाहिए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं कि नहीं, ये तो हमारा राइट था, हमें जो कुछ सूरत हाल दरपेश है, मुश्किलात दरपेश हैं, वो मरियम नवाज के हवाले से। तो इस हवाले से लोग कहते हैं, नून लीग वाले और कारकुन के मरियम यकीनी तौर पर या मुस्लिम लीग नून, जिसमें मियां नवाज शरीफ भी शामिल हैं, उनकी सोच ये है कि ये तो मुमकिन नहीं कि किसी हरीफ जमात को, हालांकि वो वक्ती तौर पर इत्तेहादी हो, उसको कोई सूबा या सूबे में जो लोगों का वोट है वो प्लेट में रख दिया जाए, ये मुमकिनात में शामिल नहीं है। तो ये तो एक नोक-झोंक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान चल रही है। इसी वजह से काफ़ी दिनों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी नाराज़ भी हैं और इस नाराज़गी में वो खामोश भी हैं कि अगर वो बोलेंगे तो सूरत हाल मज़ीद बिगड़ भी सकती है। अब आते हैं कि पीर के रोज़ जो इजलास है वो मज़ेदार और दिलचस्प क्यों होगा। वो इसलिए कि सेनेट के चेयरमैन और साबिक वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने ऐलान किया है कि वो सेनेट इजलास की जो सदारत है वो इसलिए नहीं करेंगे कि उन्होंने PTI के 2 जो सेनेटर्स थे उनके प्रोटेक्शन आर्डर जारी किए थे, लेकिन पंजाब हुकूमत उन प्रोटेक्शन आर्डर्स को कोई लिफ्ट नहीं करवा रही या आर्टिस्ट से मिस नहीं हो रही। उसमें ओन अब्बास बप्पी है और चौधरी एजाज है। तो जब से ये सूरत हाल बनी है, सेनेट चेयरमैन यूसुफ गिलानी ने सेनेट की सदारत करना छोड़ दी है। आज एक मरतबा फिर कराची में उन्होंने अपने इस अज़म को दोहराया है कि वो सेनेट चेयरमैन के तौर पर इजलास की सदारत उस वक्त नहीं करेंगे जिस वक्त तक पंजाब हुकूमत उनके प्रोटेक्शन आर्डर पर अमल दरामद नहीं करती। अब दूसरी तरफ जो दिलचस्प सूरत हाल है वो ये है कि जो मुश्तरका इजलास पीर के रोज़ होने जा रहा है उसमें होता ये है कि कौमी असम्बली के स्पीकर, सेनेट के चेयरमैन मुश्तरका इजलास की मुश्तरका सदारत करते हैं और इस इजलास को सदर पाकिस्तान खिताब करते हैं। अब खिताब में सदर पाकिस्तान को क्या करना है?
ظاہر ہے وہ ریاست کے سربراہ بھی ہیں اور اسی کی اتحادی حکومت ہے جس میں پاکستان پیپلز پارٹی شامل ہے. حالانکہ وہ کیبنٹ کا حصہ نہیں ہے لیکن اس کے باوجود ایوان میں تو وہ جو سرکاری بینچوں پر بیٹھی ہوئی ہے اور جو معاملات ہیں اس میں مشاورت بھی ہوتی ہے. تو صدر پاکستان جو خطاب کریں گے اس میں وہ روشنی ڈالیں گے موجودہ حکومت کی 1 سال کی کارکردگی پر اور لامحالہ وہ اس اپنے خطاب میں تعریف کریں گے شہباز شریف کی حکومت کی کہ معاشی محاذ پر انہوں نے اچیومنٹس کی ہیں اور خارجہ امور پر اچیومنٹس کی ہیں اور جو تنہائی تھی پاکستان کی اس کو ختم کیا اور معاشی حوالے سے کافی بہتر صورتحال بن گئی ہے. ایک استحکام کی صورتحال ہے, افراط زر میں کمی آئی, انٹرسٹ ریٹ کم ہو گئے, تجارتی خسارہ کم ہو گیا اور آئی ٹی ایکسپورٹ بڑھے ہیں. تو یہ ساری صورتحال جب وہ تعریف کریں گے شہباز شریف حکومت کی, دوسری طرف اسی کے پارٹی کے رہنما شہباز شریف کی حکومت سے بھی نالا ہیں, مریم نواز سے بھی نالا ہیں, تو یہ ایک عجیب ایک صورتحال بنے گی. اور یہ دیکھنا یہ ہے کہ جب صدر خطاب کریں گے تو کیا یہ ممکن ہے کہ گیلانی اسی اجلاس کی صدارت بھی نہ کرے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پیر کے روز ایک یہ عجیب غریب اور دلچسپ صورتحال بنے گی. باقی یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے, کہا یہ جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کسی کو لفٹ نہیں کروا رہی اور شاید بڑے میاں نواز شریف بھی اسی حوالے سے ثابت قدم ہے کہ پنجاب میں کسی دوسری سیاسی جماعت کے لیے اسپیس دینے کی کوئی گنجائش نون لیگ کے پاس نہیں ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ جو شہروں میں قبضے ختم ہو گئے یا افسران کی تعیناتی ہے وہ پیورلی مریم نواز, یہ نون لیگ کا دعویٰ ہے, لوگوں کا دعویٰ ہے کہ میرٹ پہ کر رہی ہے اور اس پہ وہ کمپرومائز بھی نہیں کر رہی. اور دوسری بڑی بات یہ ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی رہنما سے ملاقات بھی نہیں کر رہی. ایون صدر پاکستان جب لاہور جاتے ہیں یا پنجاب جاتے ہیں تو وہ اس کا استقبال کرنے بھی نہیں آتی. اب ایک دلچسپ صورتحال پیر کے روز بننے جا رہی ہے. جو اعلانات جو صورتحال ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی. اب باقی پیر کو دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے, لیکن لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی والے بھی بیٹھے رہیں گے, ان کی قیادت بھی ہوگی, بلاول بھٹو زرداری بھی ہوں گے, سینٹ کے چیئرمین بھی ہوں گے اور ان کی موجودگی میں صدر پاکستان نون لیگ کی شہباز شریف کی حکومت کی جو 1 سال کی اچیومنٹس ہیں ان کی تعریف کریں گے تو مزہ آ جائے گا. اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں, تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.